अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिस इज़ डॉक्टर आबिद अब्बासी एंड यू आर वाचिंग वी एन पॉइंट। आज हम जिस मौजू पे बात करने जा रहे हैं वो बड़ा इंपॉर्टेंट मौजू है। भारत की वो जो काविशें हैं खित्ते को डिस्टेबलाइज करने की, मिलिटराइज करने की और पूरे साउथ एशिया में अपनी मिलिट्री हेजीमनी जो है या मिलिट्री अपनी जो चौधराहट है वो कायम करने की जो हिंदुस्तान की कोशिशें हैं, उस सिलसिले की एक बहुत आम कड़ी कि मशरकी लद्दाख में भारत का नया फ़ज़ाई अड्डा, ये महज चीन की आड़ में पाकिस्तान पर हमले की तैयारी है। आज हम जिस खबर पे बात करने जा रहे हैं वो सिर्फ भारत और चीन के दरमियान सरहदी कशीदगी का मामला नहीं है, बल्कि ये बराह रास्त पाकिस्तान के खिलाफ एक नई स्ट्रेटेजिक माजराई का आगाज भी है। भारत ने ऐलान किया कि मशरकी लद्दाख में न्योमा के मकाम पर एक नया फाइटर जेट फजाई अड्डा तैयार किया जा रहा है जो अक्टूबर तक मुकम्मल और फाल हो जाएगा। इसके साथ साथ दौलत बेग ओल्डी जो कि भारत की सबसे बुलंद फौजी पोस्ट है, इसके लिए एक नया मुतबादल रास्ता भी तामीर किया जा रहा है ताकि फौजी नकलो हरकत तेजी से मुमकिन हो सके। ये खित्ते में एक मिलिट्री की दौड़ को और मिलिट्री का लीवर जो है वो अपने हाथ में रखने की हिंदुस्तान की एक कोशिश है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये सब चीन के खिलाफ है या असल निशाना पाकिस्तान है। भारत इन तामीरात को चीन के खिलाफ दफाई इकदाम करार देता है, लेकिन ज़मीनी हकायक और जगराफियाई मुकाम कुछ और ही कहानी सुनाते हैं। न्योमा का फ़ज़ाई अड्डा सिर्फ लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के करीब ही नहीं है, बल्कि सियाचिन ग्लेशियर, कारगिल और गिलगित बल्तिस्तान जैसे हसास पाकिस्तानी इलाकों से भी बहुत करीब वाक़या है। ये भारत की सिर्फ दिफाई पोजीशनिंग नहीं बल्कि एक वाज़ेह और ख़तरनाक जारियाना तैयारी है। नाज़रीन कराम, भारत के इस नए फ़ज़ाई अड्डे से फाइटर जेट चंद ही मिनटों में पाकिस्तान के शुमाली इलाकों तक पहुंच सकते हैं। सिर्फ यही नहीं, दौलत बेग ओल्डी तक मुतबादल सड़क और लॉजिस्टिक रूट्स बनाना भारत को तेज तर फौजी नकलो हरकत की सहूलत भी फराम कर देगा, जिससे वो किसी भी हंगामी सूरत हाल में न सिर्फ चीन बल्कि पाकिस्तान के खिलाफ भी हमला आवर हो सकते हैं। ये तमाम इकदाम बज़ाहिर चीन के खिलाफ हैं, लेकिन इनकी असल समत पाकिस्तान के खिलाफ नई जंगी हिकमत अमली है। ये भी याद रखना चाहिए कि ये वही इलाके हैं जहां कारगिल जंग हुई थी। यही वो महाज है जहां से हमेशा भारत पाकिस्तान को घेरने की, पाकिस्तान पर हमला आवर होने की कोशिश करता है। और अब यही इलाका भारत को एक नया एयर पावर कॉरिडोर फराहम कर रहा है, जो मुस्तकबिल में न सिर्फ खित्ते को गैर मुस्तकम करेगा बल्कि पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी के भी एक बड़ा खतरा बनेगा। भारत की ये जारियत सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर तक महदूद नहीं है, इसके साथ ही भारत मुसलसल हथियारों की खरीदारी, मिसाइल सिस्टम्स की तनसीब और सेटेलाइट मॉनिटरिंग सिस्टम को भी बेहतर बना रहा है। ये सब पाकिस्तान को ज़हनी दबाव में लाने और एक नया अस्करी तवाज़न कायम करने की कोशिशें कर रहा है, कोशिशों के मुतरादिफ है। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह हिंदुस्तान ने माजी में फास्ट फ्लैग ऑपरेशन करके पाकिस्तान के खिलाफ सो कॉल्ड सर्जिकल स्ट्राइक्स करके पाकिस्तान के इलाकों के ऊपर जारियत करके, हमला करके जो अपनी चौधराहट कायम करने के झूठे ख्वाब देखे थे, ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है। ये इकदाम न सिर्फ खित्ते को डिस्टेबलाइज कर रहे हैं बल्कि बैनुल-अक़वामी अमन माहिदों की भी खिलाफ वर्जी है। खुसूसन जब भारत इन इलाकों को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के बरक्स अपने अंदरूनी मामलात करार देता है, जिसमें कश्मीर सर फहरिस्त है, लेकिन जब अब वो इन इलाकों में फौजी अड्डे, रनवेज और हमला आवर जहाज तैनात कर रहा है, तो ये जाहिर करता है कि भारत सिर्फ मकबूजा कश्मीर पर कब्जा बरकरार नहीं रखना चाहता, बल्कि अब अपने अस्करी मौजूदगी को मजीद बढ़ाकर खित्ते पर अपनी बालादस्ती कायम करने के ख्वाब देख रहे हैं। पाकिस्तान ने कई मरतबा आलमी बरादरी को खबरदार किया है कि भारत की ये पॉलिसियाँ जनूबी एशिया में असले की दौड़ को बढ़ा रही हैं और अमन के लिए खतरा बन रही है। लेकिन अफसोस मगरबी दुनिया भारत को अब भी एक मार्केट के तौर पर देखती है, न कि एक झारे और एक शिद्दत पसंद रियासत के तौर पर। जिस तरह हम जानते हैं कि दुनिया में भारत की जो अफरादी स्ट्रेंथ है, जो उनकी पॉपुलेशन है, जो उनकी आबादी है, वो 1 अरब 30 करोड़ से ज़्यादा है और वो चीन के बाद दुनिया का सबसे बड़ा आबादी वाला मुल्क है। और दुनिया के बेशतर ममालिक, बड़ी पावर्स जो हैं, वो हिंदुस्तान को अपनी एक मंडी के तौर पे देखते हैं और अनफॉर्चुनेटली जो एक सरमायादाराना रियासतों के मफादात हैं कि वो अपना माल बेचते हैं हिंदुस्तान में, वो जानबूझकर हिंदुस्तान की झारियत पर सरफ नज़र करते हैं। क्योंकि किसी शायर ने खूब कहा था कि कौन मुनकर खुदा की ज़ात का है, मसला सिर्फ इक्तसादियात का है। कि दुनिया को हिंदुस्तान के अंदर कत्लो गारत गरी, कश्मीरी
جو معصوم اور نیتے بچے عورتیں جن کے ریپ ہوتے ہیں، جن کو قتل و غارت گری کا نشانہ بناتا ہے ہندوستان، وہ نظر نہیں آتا. ان کو ہندوستان ایک منڈی اور ایک مارکیٹ کے طور پہ نظر آتا ہے. تو آج ہمیں یہ جاننا ہوگا کہ کیا پاکستان اس نئی صورتحال کے لیے تیار ہے کہ جو لداخ میں ہندوستان نئے فوجی اڈے بنا رہا ہے، پاکستان کے اوپر جارحیت کرنے کے بالکل جو ہے وہ اپنی لیوریج لے رہا ہے، اپنے آپ کو اس پوزیشن میں لا رہا ہے کہ وہ آسانی سے پاکستان پہ حملہ کرنے کی جو ہے وہ جرت کر سکتا ہے، اور اسٹریٹجیکلی وہ اس کو یہ سہولت میسر ہو سکتی ہے. تو کیا پاکستان بھی اس جارحیت کے، اس ہندوستان کے ساؤتھ ایشیا میں اپنی چودراہٹ کے خواب دیکھنے کے اس نئی صورتحال سے پاکستان آگاہ ہے اور تیار ہے؟ اور میں سمجھتا ہوں کہ بالکل پاکستان تیار ہے. پاکستان کی افواج نے ماضی میں بھی یہ ثابت کیا ہے کہ وہ کس طرح سے ہندوستان کی جارحیت کا جواب دینے کے لیے تیار ہے. پاکستان کی افواج، پاکستان کی ایئر فورس، پاکستان کی آرمی، ان تمام پیش رفتوں پر بڑی گہری نظر رکھے ہوئے ہیں. ہمیں ایسے شواہد ملتے ہیں کہ جس میں پاکستان ایئر فورس نے جس طرح سے اور پاکستان کی آرمی نے جس طرح سے اس آپریشن سو کال سندور میں رسپانس دیا ہے، وہ ہمیں یہ ڈپکٹ کرتا ہے، وہ ہمیں یہ شور کرتا ہے کہ پاکستان کی آرم فورسز ہمہ جیت اور ہمہ وقت جو ہے وہ اپنے مادر وطن کے دفاع کے لیے تیار ہیں. گلگت بلتستان اور سیاچین کے علاقوں میں ہماری سیکورٹی پوزیشنز پہلے سے ہی مضبوط کی جا رہی ہیں. JF-17 تھنڈر جو جنگی طیارے ہیں، وہ فضائی نگرانی کے فعال نظام کے تحت ان علاقوں کی نگرانی کر رہے ہیں اور کسی بھی بھارتی مہم جو کا جواب دینے کی صلاحیت موجود ہے. لیکن اصل سوال یہ ہے کہ کیا عالمی برادری اس صورتحال کا نوٹس لے گی؟ وہ کب جاگے گی؟ کب وہ دیکھے گی کہ ہندوستان میں انسانی حقوق کی جو خلاف ورزی ہے، جو جنگی جنون میں ہندوستان خطے کو جو ہے وہ جھونک رہا ہے، اس کے اوپر عالمی برادری، انسانی حقوق کی تنظیمیں، یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن، اقوام متحدہ اور دیگر ادارے کب یہ صورتحال کو کریں گی؟ کیا وہ ان صورتحال کا جائزہ لے رہے ہیں، یا پھر ایک بار پھر کشمیری اور خطے کے لوگوں کو بھارتی جارحیت کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا جائے گا؟ یہ صرف پاکستان یا چین کا معاملہ نہیں ہے، یہ جنوبی ایشیا کے امن اور ترقی کی بقا کا مسئلہ بھی ہے. اگر بھارت اس رفتار سے اپنی عسکری موجودگی کو بڑھاتا رہا، اپنی عسکری اسٹریٹجک حیثیت کو مضبوط کرتا رہا، تو خطہ ایک نئے اور شاید بہت بڑے جنگی بحران کی طرف جا سکتا ہے. کیونکہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ بھارت اپنی جنگی جنون کے تحت پاکستان کے لیے ایسی صورتحال پیدا کر دے کہ پاکستان کو اپنی سرحدوں کا دفاع کرنے سے جو ہے وہ روکنے کی پوزیشن میں آئے. تو پاکستان تو اپنا ڈیفنس کرے گا، پاکستان تو اپنے 24 کروڑ لوگوں کی زندگیوں کا دفاع کرے گا. اور سوچنے کی بات یہ بھی ہے کہ کیا بھارت کے نیوما جیسے فضائی اڈے کے نام پر جو کہ اپنی مشقیں کر رہا ہے وہ، یا اپنے آپ کو مضبوط کر رہا ہے، اس صورتحال کے اوپر عالمی کب جو ہے وہ ضمیر کب بیدار ہوتا ہے؟ اور یہ اسٹریٹجک پاکستان کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی اسٹریٹجک تیاریوں کو مزید بہتر بنائے، عالمی سفارتی پلیٹ فارمز پر بھارت کے عزائم کو بے نقاب کرے، اور کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کے لیے اپنی حمایت کو مزید مؤثر اور واضح بنائے. عالمی اداروں کو بھارت کی اس کھلی جارحیت پر خاموش رہنا چاہیے، یا یہ وقت آ گیا ہے کہ پاکستان اور چین مل کر خطے کے عسکری توازن کو بحال رکھنے کے لیے واضح اقدامات کریں؟ آپ اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس کے اوپر اپنے کمنٹس دیجیے گا کہ پاکستان کو اپنے دفاع کے لیے انٹرنیشنل سطح کے اوپر، لوکل سطح کے اوپر کیا کیا اقدامات کرنا چاہیے. ہماری طرف سے اتنا کچھ. تھینک یو ویری مچ.